2 साल में तो नहीं कही थी ना, मैंने तो 5 साल में कही थी। देखें इंशाल्लाह ये 1 करोड़ से भी ज़्यादा नौकरियाँ होंगी। अच्छा। और ये जो घर हैं ये इंशाल्लाह 50 लाख ज़रूर क्रॉस कर जाएंगे। पाकिस्तान में लोगों को इंशाअल्लाह 5 साल में 1 करोड़ से ज़ायद नौकरियां मिलेंगी और घर भी 50 लाख से क्रॉस कर जाएंगे। मैंने ये वादा 2 साल में पूरा होने की बात नहीं की थी, ये सब 5 साल में होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान एक्सप्रेस न्यूज़ के प्रोग्राम टू द पॉइंट के मेज़बान मंसूर अली खान को खुसूसी इंटरव्यू दे रहे थे। तफसीली इंटरव्यू आज रात 7:05 पर मुलाहिज़ा फरमाएं। शरीफ बरादरान की वालिदा बेगम शमीम अख्तर की नमाज जनाजा के इंतजामात मुकम्मल। नमाज जनाजा नमाज ज़ोहर के बाद शरीफ मेडिकल सिटी रायवंड में अदा की जाएगी। लंदन से लाहौर लाई जाने वाली मैयत को शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज ने लाहौर एयरपोर्ट पर वसूल किया। जाती उम्रा में आखिरी दीदार भी कराया गया। शहबाज शरीफ की मियाँ शरीफ और कलसूम नवाज की कब्रों पर हाजिरी, फातिहा ख्वानी भी की। लाहौर रवाना करने से कबल लंदन की रिजेंट पार्क मस्जिद में भी नमाज जनाजा अदा की गई, जिसमें नवाज शरीफ और करीबी रफ़का ने शिरकत की। कोरोना की दूसरी लहर से हलाकतों का सिलसिला जारी। एक दिन में वबा ने मजीद 45 जानें ले ली। 3045 नए केसेस, जाँ बहक अफराद की मजमूई तादाद 7942 हो गई। एक्टिव केसेस की तादाद 46,861 है। अब तक 3,37,553 मरीज सेहतयाब भी हो चुके। फिरदौस आशिकवार ने पीडीएम को कोरोना फैलाने का जिम्मेदार करार दे दिया। मुआविन खुसूसी तलात पंजाब कहती हैं, इक़्तिदार की हवस में मुब्तला टोले की आंखों पर काली पट्टी बन चुकी है। चोरों का टोला अपनी मनफी सियासत के लिए आवाम की जिंदगियां दाव पर लगा रहा है। आवाम के मुस्तरद शुदा अनासिर के दिलों में दुखी इंसानियत के लिए रत्ती भर दर्द नहीं। 22 करोड़ पाकिस्तानी लुटेरों के झांसे में नहीं आएंगे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की सूडानी हम मनसब से मुलाकात। 2 तरफ़ा इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ के लिए मुशावरत जारी रखने पर इत्तेफ़ाक़। OIC वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के मौके पर होने वाली मुलाकात में शाह महमूद कुरैशी ने कहा, पाकिस्तान और सूडान के दरमियान सिक्योरिटी, तालीम, सेहत और ज़राअत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं। वज़ीर ख़ारजा ने सोमाली हम मनसब अहमद ईसा ओद से मुलाकात में पाकिस्तान की तरफ से ताउन जारी रखने की यकीन दहानी भी कराई। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ने सेफ्टी तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए सिविल एविएशन को आखिरी डेडलाइन दे दी। अकाओ ने सिविल एविएशन को दूसरा नोटिस जारी कर दिया। वज़ीर आज़म से PIA के CEO और निजी एयरलाइन के सरबराह की मुलाकात। वज़ीर आज़म को पाकिस्तान पर सख्त मुमकिन सफरी पाबंदियों से मुतालिक आगाह कर दिया। वज़ीर आला के इंतखाब के लिए गिलगित बल्तिस्तान कानून साज असम्बली में वोटिंग आज होगी। तहरीक इंसाफ ने वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद खालिद खुर्शीद को नामजद कर दिया। गिलगित बल्तिस्तान काबीना के अरकान के नाम भी फाइनल कर लिए गए। फताहुल्लाह को प्लानिंग एंड डेवलपमेंट का चार्ज दिया जाएगा। वज़ीर तालीम आज़म खान जबकि वज़ीर सेहत गुलबर खान होंगे। दूसरी जानिब एहतजाजी मुजाहिरों के बाद गिलगित बल्तिस्तान में पैरामिलिट्री फोर्सेस के 1000 से ज़ायद एहलकार तैनात कर दिए गए। सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक के 551वें जन्मदिन की तकरीबात का ननकाना साहब में आगाज़। गुरुद्वारा जन्म आस्थान में होने वाली तकरीबात में भारत समेत मुख्तलिफ ममालिक से सिख यात्री शरीक हैं। अंदरून मुल्क से भी सिख यात्रियों की बड़ी तादाद ननकाना साहब पहुंची। सिख बरादरी की पाकिस्तान की तामीर और तरक्की और अमन व अमान के लिए खसूसी दुआएं। दुनिया से कोरोना वायरस के जल्द खात्मे के लिए भी दुआएं की गईं। बेनज़ीर भुट्टो की साहिबजादी बख्तावर की मंगनी हो गई। मंगेतर महमूद चौधरी ने अंगूठी पहनाई। बिलावल हाउस कराची में होने वाली तकरीब में दोनों खानदानों के अफराद के अलावा चंद करीबी रफ़का की शिरकत। बिलावल भुट्टो वीडियो लिंक से तकरीब में शरीक हुए। मेहमानों की पाकिस्तानी और अंग्रेज़ी खानों से तवासो। बख्तावर भुट्टो जरदारी कहती हैं, दुआओं पर तमाम लोगों की शुक्रगुजार हूँ।
نیوزی لینڈ میں ایک اور پاکستانی کرکٹر کا کرونا ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا. متاثرہ کرکٹرز کی تعداد 7 ہو گئی. دوسری جانب پاکستانی کھلاڑیوں کو بالکونی میں کھڑے ہونے اور مخصوص اوقات میں چہل قدمی کی اجازت مل گئی. ابھی تک ٹریننگ کی اجازت نہیں دی گئی. پانچ سال میں 1 کروڑ سے زائد نوکریاں ملیں گی اور گھر بھی 50 لاکھ سے کراس کر جائیں گے. میں نے یہ وعدہ 2 سال میں پورا ہونے کی بات نہیں کی تھی, یہ سب 5 سال میں ہوگا. وہ ایکسپریس نیوز کے پروگرام ٹو دی پوائنٹ کے میزبان منصور علی خان کو انٹرویو دے رہے تھے. تفصیلی انٹرویو آج رات 7:05 پر نشر کیا جائے گا. وزیر اعظم عمران خان کا انٹرویو جہانگیر ترین زیر تفتیش ہیں, وہ پی ٹی آئی میں ہے نہ ہے, ان کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے. ایکسپریس نیوز کے پروگرام ٹو دی پوائنٹ کے میزبان منصور علی خان کو وزیر اعظم عمران خان نے انٹرویو دیا ہے. اچھا, اور یہ جو وزیر اعظم عمران خان کا ایکسپریس نیوز کے پروگرام ٹو دا پوائنٹ میں خصوصی انٹرویو. وزیر اعظم نے پروگرام کے میزبان منصور علی خان کے ایک سوال پر کہا 5 سال میں گھروں اور نوکریوں کا وعدہ پورا ہوگا. وہ 50 لاکھ گھر, 1 کروڑ نوکریاں, ان ریئلسٹک قسم کا یہ فگر تھا آپ کے خیال میں؟ وہ صرف ایک فینسی فگر شو کرنا, بیکاز اٹ از امپاسبل کہ 1 کروڑ نوکریاں پیدا کر سکیں یا 50 لاکھ گھر بنا سکیں. لیکن میں نے 2 سال میں تو نہیں کہی تھی نا, میں نے تو 5 سال میں کہی تھی. دیکھیں انشاءاللہ یہ 1 کروڑ سے بھی زیادہ نوکریاں ہوں گی. اچھا, اور یہ جو گھر ہیں یہ انشاءاللہ 50 لاکھ ضرور کراس کر جائیں گے. جہانگیر ترین سے متعلق سوال پر وزیر اعظم نے کہا ابھی تحقیقات چل رہی ہیں. کیا جہانگیر ترین کو میں آج پاکستان تحریک انصاف میں کنسیڈر کروں یا نہیں؟ نہیں, ابھی تو وہ انڈر انویسٹیگیشن ہے. سو ابھی بھی وہ پی ٹی آئی کا حصہ ہے؟ نہیں, وہ تو جس کے پر بھی انویسٹیگیشن شروع ہو اس کی پارٹی کے اندر تو وہ نہیں ہے. اب ان کا نہ کوئی عہدہ ہے نہ کچھ ہے. وزیر اعظم عمران خان کا تفصیلی انٹرویو آج رات 7:05 پر نشر کیا جائے گا. شریف برادران کی والدہ بیگم شمیم اختر کی نماز جنازہ کے انتظامات مکمل. نماز جنازہ آج نماز ظہر کے بعد شریف میڈیکل سٹی رائیونڈ میں ادا کی جائے گی. لندن سے لائے جانے والی میت کو شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے لاہور ایئرپورٹ پر وصول کیا. اسی پر بات کریں گے. ایکسپریس نیوز کے نمائندہ ندیم چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ندیم. جی بالکل, شریف والدین کی جو والدہ ہے بیگم شمیم اختر, ان کی نماز جنازہ اب سے کچھ دیر کے بعد تقریباً دوپہر 1:30 بجے یہاں پر جہاں ہم موجود ہیں شریف میڈیکل سٹی, اس کے گراؤنڈ میں ادا کی جائے گی. اس سلسلے میں جو تمام تر انتظامات ہیں ان کو مکمل کر لیا گیا ہے. اگر ہم یہاں کی گراؤنڈ کی بات کریں تو سیکیورٹی اور کرونا کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ جس جگہ پہ ہم موجود ہیں یہاں پر وہ جو ایمبولینس والی میت ہوگی اس کو رکھا جائے گا. اس ایمبولینس کو یہاں پر کھڑا کر کے جس کے اندر میت ہوگی اس کے پیچھے شریف خاندان یہاں پر ہوگا, جبکہ پیچھے میرے حق میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر خاردار تارے لگا کر اس حصے کو دوسرے حصے سے الگ کیا گیا ہے. اس سے پیچھے والے حصے میں تمام اراکین قومی و صوبائی اسمبلی سمیت پارٹی کی جو سینئر قیادت ہے وہ شریک ہوگی. اس کے پیچھے اسی طرح سے خاردار تارے لگا کر اس کو عام افراد والا جو حصہ ہے اس سے الگ کیا گیا ہے. سب سے پیچھے عام افراد والا حصہ رکھا گیا ہے جہاں پر بڑی تعداد میں جو قطاریں ہیں وہ بنا دی گئی ہیں, جو سفید چونے سے سیدھی صفیں بنا دی گئی ہیں. تمام تر جو انتظامات ہیں وہ مکمل کر لیے گئے ہیں. تقریباً 800 سے زائد جو سیکیورٹی کے رضاکار ہیں انہوں نے اپنے فرائض سنبھال رکھے ہیں, جبکہ جو پولیس کی بھاری نفری ہے اس کو بھی جگہ جگہ تعینات کر کے ٹریفک وارڈنز میں دیگر جو اہلکار ہیں وہ بھی باہر جاتی عمرہ روڈ کے اوپر تعینات کر دیے گئے ہیں. پارکنگ کے انتظامات کے حوالے سے یہاں پر شریف میڈیکل سٹی کے اندر خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں. اب جو میت ہے بیگم شمیم اختر کی وہ اس وقت شریف میڈیکل سٹی کے سرد خانے کے اندر موجود ہے, جس کو اب سے کچھ دیر کے بعد جاتی عمرہ منتقل کیا جائے گا, جہاں پر خاندان کے تمام افراد اس کا آخری دیدار کریں گے اور اس کے بعد اس میت کو دوبارہ یہاں پر شریف میڈیکل سٹی کے گراؤنڈ میں لایا جائے گا. تقریباً 1:30 بجے سے لے کے 1:45 بجے کے درمیان یہاں پر شریف میڈیکل سٹی کے گراؤنڈ میں نماز جنازہ ادا کی جائے گی. جامعہ نعیمہ کے علامہ راغب نعیمی نماز جنازہ پڑھائیں گے. اس کے بعد اس میت والی جو ایمبولینس ہے اس کو دوبارہ شریف میڈیکل سٹی کے یہاں سے لے جا کر جاتی عمرہ قبرستان لے جایا جائے گا. قبرستان کی اگر بات کی جائے تو میاں شریف کے پہلو میں بائیں جانب بیگم شمیم اختر کی جو قبر ہے اس کو تیار کر لیا گیا ہے. پارٹی ذرائع اور خاندانی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اگر شہباز شریف کی کمر کی حالت بہتر ہوئی تو شہباز شریف خود میت لحد میں اتر کر اپنی والدہ کو قبر میں اتاریں گے. اس سلسلے میں جو تمام بہت شکریہ ندیم چودھری, آپ تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے.
कोरोना की दूसरी लहर से हलाकतों का सिलसिला जारी। एक दिन में वबा ने मजीद 45 जानें ले लीं। 3045 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। अमवात की मजमूई तादाद 7942 हो गई। एक्टिव केसेस की तादाद 46861 है। अब तक 3,37,553 मरीज सेहतयाब भी हो चुके हैं। कोरोना की दूसरी लहर से हलाकतों का सिलसिला जारी है। मुआवन खसूसी पंजाब फिरदौस आशिक अवान कहती हैं कि PDM का टोला कोरोना फैलाने का जिम्मेदार है। अवाम के मुस्तरद शुदा अनासिर के दिलों में दुखी इंसानियत के लिए कोई दर्द नहीं है। अपने बयान में फिरदौस आशिक अवान ने कहा कि इक़्तिदार की हवस में मुब्तला टोले की आंखों पर काली पट्टी बन चुकी है। चोरों का टोला अपनी मनफी सियासत के लिए अवाम की जिंदगियों को दाव पर लगा रहा है। PDM की स्याकारियाँ अवाम के सामने बेनकाब हो चुकी हैं। ये अनासिर आज अपने करतूत छुपाने के लिए पाकिस्तान की तरक्की पर स्याही मलना चाहते हैं। माजी की हुकूमत ने शोबाजी ज्यादा की और काम कम किए। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का बयान। कहा 14 अरब रुपए से दही इलाकों में कारपेटेड सड़कें बनाई जाएंगी। मजमूई तौर पर 154 दही सड़कों की तामीर और मरम्मत की जाएगी। नया पाकिस्तान मंजिलें आसान प्रोग्राम के लिए आइंदा साल भी खुसूसी फंड्स रखे जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से कहा गया कि माजी की हुकूमतों ने शोबाजी ज्यादा की और काम कम किए। उन्होंने ये कहा कि 14 अरब रुपए से दही इलाकों में कारपेटेड सड़कें बनाई जाएंगी। मजमूई तौर पर 154 दही सड़कों की तामीर और मरम्मत की जाएगी। नया पाकिस्तान मंजिल आसान प्रोग्राम के लिए आइंदा साल भी खुसूसी फंड्स रखे जाएंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की जानिब से ये कहा गया।